अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुसूसी ट्रांसमिशन में आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहेंगे। मैं हूं ज़ारा अंसारी, स्टूडियो में मेरे साथ डॉक्टर शाहिद मसूद मौजूद हैं। एक तरफ पाकिस्तान का 68वां यौम आज़ादी मिली जोशी जज्बे से मनाया जा रहा है, दूसरी तरफ लाहौर से लेकर इस्लामाबाद तक गैर यकीनी की सूरत हाल है। चौधरी निसार साहब मुताबिक बार सिक्योरिटी का जायजा ले चुके हैं, जबकि अदालत का तफसीली फैसला भी जारी हो चुका है। मजीद डिस्कस करते हैं आज की तमाम सूरत हाल को। डॉक्टर साहब, एक तरफ तो अदालत का तफसीली फैसला जारी हो गया, उनका कहना है कि वज़ीर आज़म का इस्तीफे का मुतालबा या फिर पार्लियामेंट की तहलील गैर आईनी है, तो ये जो जलसा करें, जो मार्च करेंगे, ये भी गैर आईनी है, अदालत के फैसले के खिलाफ है। देखिए, मैंने अभी थोड़ी देर पहले ट्वीट भी किया था सोशल मीडिया पे, तो उस पर मुझे कोई जवाब नहीं मिल सका। एक अजीब और गरीब सूरत हाल है। इसको बहुत टेंस ना लें तमाम देखने वाले, इसके ऑप्टिक्स देखें। कितने ऑप्टिक्स होते हैं ना कि टीवी पे आपको नजर आ रहा है, जलूस, लोग निकल रहे हैं, मतलब ये ऑप्टिक्स इसके बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं सियासत में। मतलब ये बात इंपॉर्टेंट नहीं रह जाती कि कितने हजार हैं, कितने 100 हैं, मतलब इसके ऑप्टिक्स नोट करें आप। और ये ऑप्टिक्स जो होते हैं ना, ये पॉलिटिकल पावर्स के ऊपर बहुत ज्यादा असर डालते हैं। ये जो टीवी पे ऑप्टिक्स आ रहे हैं, टीवी पे जो मनाजिर आ रहे होते हैं ना, ये डिसीजन मेकिंग में, पैनिक होने में, कूल डाउन होने में इनका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है। इस वक्त सूरत हाल ये कि हर आदमी, जितना हुक्मरान हैं, अपोजिशन में बैठे हैं, दाएं बाएं, वो एक दूसरे को फोन करके पूछ रहे हैं। वो शोले का डर होता है ना, कितने आदमी थे, कितने आदमी हैं, कितने आदमी थे, कोई 50,000, कोई 60 लाख, कोई 1 लाख, फिर बीपी डाउन होने शुरू हो जाता है, बीपी हाई हो जाता है लोगों का, उसमें भी पैनिक फैसले होते हैं। अच्छा, अब ये जो लाहौर हाईकोर्ट का फैसला, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। ये जो फैसला है, ये फैसला आया कल रात को, और फैसले में कहा गया कि गैर आईनी धरना और मार्च करने से रोक दिया, ये गैर कानूनी है। यानी इमरान खान, अगर उसको मैं हुकूमत के पॉइंट ऑफ व्यू से लूं तो हुकूमत खुश हो गई। अच्छा, उसके बाद ये हुआ कि उन्होंने कहा कि हम करेंगे, हम लॉन्ग मार्च करेंगे, लेकिन जो इजाजत है वो बाद में हुकूमत ने दे दी। तो अब देखना ये है कि लाहौर हाईकोर्ट के फैसले की जो खिलाफ वर्जी है, वो मार्च करने वालों ने की है या हुकूमत ने की है जिन्होंने इजाजत दे दी करने की। यानी देखे ना, एक अजीब उभाम पैदा हो गया इसमें कि उन्होंने कहा हम मार्च कर रहे हैं, और इधर से इन्होंने कहा मार्च करें, हम रास्ते खोल देते हैं, और अदालत कह रही है कि आप ये गैर कानूनी है। तो सवाल ये है कि तौहीन अदालत किसने की है, हुकूमत ने की है या मार्चर्स ने की है? एक तो ये सवाल खड़ा हो गया। दूसरा जो है, अच्छा, माजरत के साथ ये जो वाकयात हो रहे हैं ना, इसमें छोटी छोटी कैजुअलिटीज हो रही हैं, छोटे छोटे, यानी इधर से कोई चीज खड़ी होगी, वो गिर जाएगी, कोई दूसरी चीज खड़ी हो जाएगी। तो एक जैसे अदालत का फैसला गिर गया, ये नहीं हो गया ना, उन्होंने गैर कानूनी वो चल पड़े। डॉक्टर साहब, कानूनी गैर कानूनी की टर्म जो कंफ्यूजिंग है, जैसे रिटायर्ड वजीउद्दीन साहब हमारे से टेलीफोन लाइन पे मौजूद है, उनसे वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। जैसे आप खैरियत से, ठीक ठाक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। वजीर साहब, पहले तो मैं कानून के बारे में बात करूं, आपके हवाले से बड़ी ये बात चल रही है कि आप नाराज हो गए तहरीक इंसाफ से, कोई ऐसी खबरें हैं? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। अच्छा, मैं एक मामूली कारकुन हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह जो भी जिम्मेदारियां हैं उनको अदा करता हूँ, और किसी किस्म की भी नाराजगी का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। ठीक है। और ये लॉन्ग मार्च का जो फैसला, आप उसको एंडोर्स करते हैं? जी, इन हालात में मैं समझता हूँ कि कोई ऑप्शन रहा ही नहीं था। 14 महीने से मुख्तलिफ दरवाजे खटखटाए जा रहे थे, लेकिन नतीजा कुछ नहीं निकल रहा था। तो मैं समझता हूँ कि लास्ट ऑप्शन के तौर के ऊपर लॉन्ग मार्च अब नागुज़ीर हो गई थी। अच्छा, जस्टिस साहब, ये बताएं, ये मुझे समझ नहीं आया, ये जो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला है कि लॉन्ग मार्च गैर आईनी है, एक तो मुझे ये बताएं इसके बारे में, और फिर अगर इसकी खिलाफ वर्जी की है तो वो तहरीक इंसाफ अवामी तहरीक ने की है, हुकूमत ने की? क्योंकि दोनों ने इजाजत दे दी इसकी, दोनों चल पड़े हैं। देखें, अनफॉर्चुनेटली वो फैसला जो है उसका टेक्स्ट या मतन निगाह से नहीं गुजरा है। पहले तो वो एक शॉर्ट ऑर्डर था, और आज गालिबन उसका टेक्स्ट इशू हुआ है। लेकिन बुनियादी बात ये है कि उन्होंने ये कहा है कि कोई भी अनकॉन्स्टिट्यूशनल या इलीगल मार्च की इजाज़त नहीं दी जाएगी, और बज़ाहिर ये भी एक्सप्लेन नहीं किया कि कौन सी बातें हैं जो कि आज़ादी मार्च को या जो इनकलाबी मार्च काजी साहब की है,
وہ اس کو انلیگل یا انکانسٹیٹیوشنل بنائیں گی. اچھا. تو یہ ایمبیگوٹی ہے اور اپیرنٹلی اس کے پیچھے پرپز یہی ہے کہ انٹرپریٹیشن جو بھی متعلقہ لوگ ہیں وہ اپنے آپ نکالیں. تو اس کی انٹرپریٹیشن یہ معلوم ہوتی ہے کہ اگر تو آپ پیسفل ہیں, اگر تو آپ کسی کی جان و مال سے نہیں کھیل رہے ہیں اور ایک پولیٹیکل پرپزز کے لیے اور کانسٹیٹیوشنل اور لیگل لمٹس میں آپ مارچ کر رہے ہیں لاہور سے اسلام آباد تک, تو وہ تو کانسٹیٹیوشنل اور لیگل ہوگی. لیکن اگر آپ نے کسی بھی نوعیت سے کسی بھی شخص کی جان و مال سے کھیلنا شروع کیا, لا اینڈ آرڈر کو اپنے ہاتھ میں لینا شروع کیا, تو پھر وہ انکانسٹیٹیوشنل اور انلیگل ہو جائے گی. لیکن جیسے میں نے آپ سے عرض کیا, یہ انٹرپریٹیشن ہے کیونکہ اپیرنٹلی لاہور ہائی کورٹ میں ان ڈیٹیلز میں وہ گئے نہیں ہیں اور شاید یہ مبہم فیصلہ ہے. اس کو جسٹس صاحب یہ متنازع قسم کا فیصلہ کہیں گے آپ اسے؟ متنازع تو نہیں لیکن مبہم ضرور ہے. اور متنازع بھی اب جیسے زرداری صاحب نے یہ کہا کہ یہ بنیادی طور کے اوپر پولیٹیکل کوشچنز ہیں اور عدالتوں کو ان میں نہیں جانا چاہیے, تو اس حد تک زرداری صاحب کی بات بھی درست ہے کہ پیسفل پروٹیسٹ کرنا اور اپنے حقوق کے لیے ایجیٹیشن کرنا یہ ڈیموکریٹک رائٹس ہیں. ساری دنیا میں یہ رائٹس ایکسرسائز ہوتے ہیں. اب ان کے متعلق عدالتیں کوئی ایمبیگوس فیصلہ بھی دیں کہ جی کانسٹیٹیوشنلی اگر آپ کوئی مارچ کر سکتے ہیں تو بے شک کر لیں, لیگلی اگر آپ کر سکتے ہیں تو بے شک کر لیں, لیکن وہ انکانسٹیٹیوشنل اور انلیگل نہ ہو. تو اپیرنٹلی انہوں نے خود بھی بچ بچا کے اس ایریا کو ایڈریس کیا ہے, لیکن بہتر یہ ہوتا کہ ایڈریس نہ کرتے, دور رہتے. اچھا جیسا مجھے یہ بتائیں, آپ سے بڑھ کے کون جانتا ہے قانون کو, اور آپ نے تو حلف بھی نہیں اٹھائے, آپ کو بڑی بڑی آفرز ہوئیں, یہ ہماری نالج میں بھی ہے, اور آپ نے ان کو ٹھکرا دیا, کمپرومائز نہیں کیا, آپ کی پوری زندگی ایسے گزری ہے. یہ بتائیں کہ یہ کیسے ہوگا؟ یعنی ایک جلوس آ جائے جو حکومت کا پوائنٹ آف ویو ہے اور وہ آ کے کہے کہ ریزائن کر دیں, اور ریزائن حکومت کیسے کرے گی؟ پھر سیاسی اور غیر سیاسی اور ٹیکنوکریٹ کے اوپر بحث چل گئی ہے. یہ کانسٹیٹیوشنل ڈیڈ لاک آ جائے گا جو فارمولا دیا ہے عمران نے. جی دیکھیں ڈاکٹر صاحب, میں یہ عرض کروں کہ کوئی بھی شخص یا کوئی بھی ادارہ یا کوئی بھی موومنٹ کسی سٹنگ پرائم منسٹر کو کمپیل نہیں کر سکتا کہ آپ استعفیٰ دیں, لیکن وہ حالات یقیناً اگر ڈیولپ ہو جائیں کہ جس میں حکومت کی کریڈیبلٹی بہت سیریسلی مجروح ہو جائے, تو پھر اس طرح کا آپشن جو انکمبنٹ پرائم منسٹر ہے وہ اپنی ڈسکریشن کے اوپر اور والنٹریلی وہ ایسا کر سکتا ہے. اور میں یہ نہیں کہتا کہ حالات اس طرح کے ڈیولپ ہو گئے ہیں, لیکن ایک بات تو بالکل واضح ہے کہ جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز کنٹیسٹنٹ تھیں 11 مئی سن 2013 کے الیکشن میں, ان میں سے کسی ایک نے بھی اس الیکٹرل پروسیس کی لیگلٹی کو ایکسیپٹ نہیں کیا. مختلف نوعیت سے اس کے بارے میں کوشچنز ریز ہوتے رہے, مختلف طریقے سے اس کے بارے میں. کیسے ہوگا؟ یعنی اگر وزیر اعظم فرض کریں پریشر میں ریزائن کر دیتے ہیں, عوامی دباؤ آتا ہے, تو پھر کیئر ٹیکر کیسے اناؤنس ہوگی؟ اور یعنی پھر کیا اس کو کیا سلسلہ کیسے ہوگا؟ اگر فرض کریں شدید دباؤ آتا ہے, مار دھاڑ ہوتی ہے, ہنگامہ ہوتا ہے, تو وہ ریزائن کر دیتے ہیں اگر فرض کریں, تو یہ کیئر ٹیکر کیسے آئے گی غیر سیاسی لوگوں کی کیئر ٹیکر؟ وہ میری عرض جو ہے وہ یہ ہے کہ ہنگامہ تو یقیناً نہیں ہونا چاہیے, اور ہنگامے کی بنیاد کے اوپر تو پرائم منسٹر کو کمپیل نہیں کرنا چاہیے کہ وہ ریزائن کریں. اور جس طریقے سے میں نے عرض کیا کہ اگر تو ریزگنیشن کی صورتحال بنتی ہے تو وہ بھی والنٹریلی بننی چاہیے. اب اس کے نتیجے میں جو کیئر ٹیکر کا کانسیپٹ ہے وہ اس وقت تک ایوالو نہیں ہوگا جب تک کہ اسمبلی ڈیزالو نہ ہو.
तो असेंबली डिसॉल्व करना मेरी निगाह के अंदर नागुज़ीर नहीं है। असेंबली जो है वो अपनी जगह काम कर सकती है। अगर प्राइम मिनिस्टर रिजाइन करते हैं, वॉल्यूंटरीली रिजाइन करते हैं, मुल्क के लार्जर इंटरेस्ट में रिजाइन करते हैं, तो एक कंसेंसस प्राइम मिनिस्टर हाउस रिटर्न कर सकता है और उसका एक मैंडेट हो सकता है कि जी ये जो मसाइल हैं, जो रिजर्वेशंस हैं मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज की इलेक्टरल प्रोसेस के बारे में, उसको आप स्ट्रेटन आउट कीजिए। इलेक्शन कमीशन का मसला भी एक बड़ा गंभीर मसला बन गया है। वो एक इनकम्प्लीट कमीशन है, वहाँ चीफ इलेक्शन कमिश्नर मौजूद नहीं है। जो इलेक्शन कमिश्नर्स वहाँ मौजूद हैं प्रोविंसेस के, उनकी क्रेडिबिलिटी भी बड़े सीरियस डाउट में और क्लाउड में आ गई है। तो उनके मामलात भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जा सकते हैं अगर वो वॉल्यूंटरीली अपने ओहदों से फरागत हासिल नहीं करते। तो अगर तो ये सिनारियो डेवलप होता यानी इन हाउस चेंज जो यानी इमरान, अब मैं इसको इस तरह से देखूंगा, इमरान जो कह रहे हैं बादशाहत खत्म की जाए, तो असल में इन हाउस चेंज भी पॉसिबल है। मेरी निगाह में कॉन्स्टिट्यूशनल हल जो है वो यही है कि असेंबली अपनी जगह मौजूद रहे। जिस तरीके से कोई नाकारा उज्व होता है किसी बॉडी पॉलिटिक का, उसको रिमूव किया जाता है, उसको सर्जरी के जरिए से अलग कर दिया जाता है। तो ऐसे लोग जिनको असेंबली में नहीं होना चाहिए था, उनको ड्यू प्रोसेस के जरिए से फारिग करना चाहिए और वहां पर फिर बाई इलेक्शन होने चाहिए। और फिर यही असेंबली जो है वो तमाम निज़ाम को दुरुस्त करे। और अगर ये महसूस हो कि पूरा का पूरा री इलेक्शन है तो री इलेक्शन कराए। अगर ये महसूस ना हो और कोई और लीगल या कॉन्स्टिट्यूशनल रास्ता हो तो उसको इख्तियार किया जाए। और केयर टेकर फिर उस वक्त आ सकते हैं जब असेंबली डिसॉल्व हो। लेकिन अगर असेंबली डिसॉल्व हो तो केयर टेकर कौन अपॉइंट करेगा? फिर तो वही प्रोसेस है। उसमें देखिए ना, सारा मसला जो है वो यही पैदा हुआ है कि अगर तो असेंबली डिसॉल्व हो जाती है और लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन किसी ऐसे केयर टेकर के बारे में एग्री कर लेते हैं जिस तरीके से कि मई 2013 से पहले हुआ था, तो वो किसी भी लिहाज से मसले का हल नहीं होगा। और अगर वो एग्री नहीं होते हैं तो वहाँ पर इलेक्शन कमीशन भी मौजूद नहीं है, गैर मुतनाज़ा इलेक्शन कमीशन भी मौजूद नहीं है जो इस तरह की नॉट्स को सुलझा सके। तो ये तमाम वो मसाइल हैं जो क्या सुप्रीम कोर्ट अनाउंस कर अपॉइंट कर सकती है? एक डेडलॉक पैदा हो जाए कॉन्स्टिट्यूशनल तो सुप्रीम कोर्ट अपॉइंट कर सकती है सेटअप? मैं समझता हूँ एक्सट्रीम सर्कमस्टेंसेस अगर पैदा हो जाएं और इलेक्टरल प्रोसेस के मामला सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तिवा हों जैसे कि इस वक्त वो हैं, तो फिर सुप्रीम कोर्ट अपनी आर्टिकल 184(3) की पावर एक्सरसाइज करते हुए इस डेडलॉक को एड्रेस कर सकती है। मैं ये नहीं कह सकता कि किस हद तक वो जा सकते हैं, क्या उनको करना चाहिए, ये तो सर्कमस्टेंसेस और हालात पर डिपेंड करेगा। अच्छा, जैसा वजाहत चाहूंगा, अगर कॉन्स्टिट्यूशनल डेडलॉक पैदा हो जाए, प्राइम मिनिस्टर रिजाइन नहीं कर रहे या रिजाइन पे दबाव आ रहा है और एक हंगामा खड़ा हो जाए, तो फिर सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 184(c) के तहत सेटअप को फारिग भी कर सकती है क्या? जी देखें, अब उसमें एक बात और डॉक्टर साहब, यानी पार्लियामेंट को फारिग कर सकती है सुप्रीम कोर्ट? मेरी अर्ज सुन लीजिए। मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि नॉर्मल तरीके से तो इस तरह के जो मामलात हैं उनको 184(3) में डील किया जाना चाहिए, लेकिन उसको मजीद स्ट्रेंथ इस बात से मिलती है कि खुद प्राइम मिनिस्टर ने लिखा है कि आप एक ऐसी हाई पावर्ड कमीशन कॉन्स्टिट्यूट करें जिसमें कि सुप्रीम कोर्ट के 3 सिटिंग जजेस मौजूद हों, जो इससे पहले जहां तक मेरी याददाश्त है वो इस तरह की कभी कोई कमीशन बनी नहीं है 3 सुप्रीम कोर्ट के सिटिंग जजेस की। तो जब प्राइम मिनिस्टर खुद इस नौयत के ऊपर आ जाएं और सुप्रीम कोर्ट से ये रिक्वेस्ट करें और इलेक्ट्रल मामलात जो हैं वो भी सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग में हों, तो फिर यकीनन आर्टिकल 184(3) में बहुत सारी चीजें जो कि नॉर्मल तरीके से नहीं होती, एक डेडलॉक सिचुएशन पैदा होती है, डेमोक्रेसी डिरेल हो रही है, कॉन्स्टिट्यूशन को सेव करना है, तो फिर वो प्रोविजन मौजूद है जिसमें सुप्रीम कोर्ट को ये भी कहा गया है कि आपको कंप्लीट जस्टिस करने की पावर है। तो उसमें कई चीजें जो हैं वो की जा सकती हैं। यानी उसमें अगर ये आर्टिकल 184(c) के तहत सुप्रीम कोर्ट इस पार्लियामेंट को कह सकती है कि आप डिसॉल्व हो जाएं?
एक्सट्रीम सर्कमस्टेंसेज में जब कोई हल खुद पार्लियामेंट भी निकालने के लिए तैयार ना हो, जब सिटिंग हुकूमत जो है वो भी मामलात की ग्रेविटी को नहीं समझ रही हो, तो जैसे मैंने आपसे अर्ज किया कि उस प्रिंसिपल के मातहत जो कि आर्टिकल 184(3) का एडजंक्ट है कि सुप्रीम कोर्ट कंप्लीट जस्टिस करने की अहलियत रखती है, उसमें ऐसा कुछ भी इन एक्सट्रीम सर्कमस्टेंसेज हो सकता है। ये क्या मैं एज अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान या कोई और शख्स एज अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान इस डेडलॉक की सूरत में सुप्रीम कोर्ट जा सकता है कि 184(c) का इस्तेमाल कीजिए आप? जी जा सकता है। एक्चुअली जैसे मैंने आपसे अर्ज किया कि इलेक्शन के मामलात में तो पहले ही कुछ मैटर्स पेंडिंग हैं, बहुत सारे मैटर्स पेंडिंग है। फिर खुद प्राइम मिनिस्टर ने एक कमीशन कॉन्स्टिट्यूट करने के लिए पहले ही कहा हुआ है। तो अगर कोई शख्स इस प्रोविजन के मातहत सुप्रीम कोर्ट से इस तरह की इस्तदा करता है तो नेचुरली जो सिचुएशन ऑन द ग्राउंड है, जो लीगल पोजीशन है, उसके मातहत ऐसी पिटीशन एंटरटेन तो की जा सकती है। उसका आउटकम क्या होगा वो कबल वक्त है, उसके बारे में। बहुत शुक्रिया, आपने बहुत ही अहम बात की और आपसे इंशाल्लाह इंदा बात होती रहेगी। थैंक यू वेरी मच जज साहब। अच्छा ज़रा मैं आपको बताऊं, असल में मेरा एक सिलसिला रहा है कई सालों से, और वो अच्छा है या बुरा है, वो कैसा है मैं नहीं जानता, लेकिन होता ये कि मैं एक खास स्टोरी को लेकर चल रहा होता हूँ और उसके हवाले से फिर बात से बात निकलती है और सोच के दरीचे भी खुलते हैं और बहुत से लोगों के लिए भी खुल जाते हैं, बहुत सी का अब जो वजूद्दीन अहमद साहब ने बात की है, मैंने चंद रोज पहले आपसे कहा था कि आने वाले दिनों में अदालतों का रोल बहुत अहम हो जाएगा। डॉक्टर साहब अदालतों के रोल पे बात करना चाहूंगी, मुझे ब्रेक लेनी है और डॉक्टर साहब ने बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वो कह रहे हैं कि अगर डेडलॉक क्रिएट हो जाए तो आर्टिकल 184(c) के तहत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी पार्लियामेंट को डिसॉल्व कर सकती है। और उन्होंने एक्सट्रीम सिचुएशन की बात भी की, तो वो आज आ सकती है, ये मैं जानना चाहूंगी। अब इस पे बात करते हैं ब्रेक के बाद। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर खुश आमदीद। आज या आने वाले दिनों में एक्सट्रीम सिचुएशन क्या हो सकती है जिसमें अदलिया का रोल इंतहाई इंपॉर्टेंट हो जाएगा, इसको डिस्कस करते हैं। डॉक्टर साहब, जस्टिस गाइड वजुद्दीन साहब ने कहा कि एक्सट्रीम सिचुएशन हो सकती है जिसमें अदलिया का रोल इंपॉर्टेंट होगा, वो सिचुएशन क्या हो सकती है, आज आ सकती है? देखिए यहाँ तो अब बात एक और क्लियर हुई है और इसी को हम यानी मैं अपने इस प्रोग्राम में अपनी इन नशरियात में आगे लेके चलूंगा और जाहिर है अब बाकी भी हमारे दोस्त इसमें आ जाएंगे, क्योंकि मैंने कहा ना कि मैं वो शुरू कर देता हूँ चीज और फिर वो उस तरफ चल पड़ते हैं बहुत दोस्त। तो अब ये आर्टिकल 184(3) की तरफ आप आ जाएं, जो मैं कई दिन से कह रहा था कि सुप्रीम कोर्ट एक रोल प्ले कर सकती है। अभी तक ये बात हो रही थी कि अल्लाह ना करे कि ऐसी नौबत आए, अल्लाह करे कि पॉलिटिकल फोर्सेस इसको खुद रिजॉल्व कर लें, लेकिन अगर पॉलिटिकल फोर्सेस नाकाम हो जाएं और माशाल्लाह भी नहीं लगे, जो कि नहीं लगना चाहिए, तो फिर इसमें सुप्रीम कोर्ट का किरदार बनता है। सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 184(3) के तहत पॉलिटिकल डेडलॉक की सूरत में ये पावर रखती है कि वो एक ऐसा फैसला दे जिसके नतीजे में बकौल जस्टिस वजूद्दीन अहमद के, मैं उन्हें कोट कर रहा हूं, जस्टिस वजूद्दीन अहमद के एक्सट्रीम सूरत हाल को वो खुद डिफाइन करेंगे, वो खुद डिफाइन करती है सुप्रीम कोर्ट, तो वो एक फैसला दे सकती है जिसके नतीजे में पार्लियामेंट जा सकती है। यानी प्राइम मिनिस्टर कहेंगे मैं इस्तीफा नहीं दे रहा तो सुप्रीम कोर्ट एक फैसला दे सकती है। ये वजूद्दीन अहमद साहब की इंटरप्रिटेशन है और ये वो बात है जिसके बारे में मैं पहले कह रहा था कि आने वाले दिनों में सुप्रीम कोर्ट पे नजर रखें आप। और इमरान खान भी कह रहे हैं कि जस्टिस नासिरुल मुल्क पे हमें एतमाद है और ये बात सारे लोग कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान गैर जमहूरी मसला नहीं। एक और बात जो वजी साहब ने की वो उन्होंने ये की कि इन हाउस चेंज मुमकिन है, और इन हाउस चेंज के मैं हवाले से आपको थोड़ा सा बता दूं कि इन हाउस चेंज एक तो चौधरी निसार साहब के हवाले से बातें चल रही हैं कि चौधरी निसार साहब के साथ एक ग्रुप बना हुआ है, या ऐसी सच भी हो सकता है गलत भी हो सकता है, लेकिन बहरहाल जब हम कह देते हैं तो ऐसी बस चल रही बातें, उनके साथ 60 हैं 50 हैं 60 हैं ये वो, लेकिन और भी प्लेयर्स उनके साथ हैं और उसमें वफाकी एक अहम वफाकी वजीर, मैं नाम नहीं लूंगा, मुझे लोग कहते हैं प्रोफेसर नाम नहीं लेते, मैं नाम नहीं लूंगा, लेकिन बहुत अहम वफाकी वजीर हैं और इस वक्त बड़े एक्टिव आपको टीवी पे नजर आ रहे हैं, ठीक है, लाहौर से हैं और क्या बताऊं बस वो उनका शोबा इतलात नहीं है, बस इतलात के शोबे से नहीं है, वजीर दाखिला भी नहीं है, लाहौर से हैं, पुराने सियासी कारकुन हैं
ان کی سیٹ کے اوپر بھی مسئلہ ہے، اور کوئی مشرف صاحب کے حوالے سے کوئی مرد وغیرہ کی بات انہوں نے کر دی تھی، مرد کا بچہ بڑے سافٹ ہیں وہ بڑے ایکٹیو ہیں اس وقت، بس ٹھیک ہے، وجہ ایک تو وہ بھی مطلب وہ بھی ٹھیک ہیں، یعنی وہ بھی اس وقت بڑے سافٹ اور بڑی اچھی بات کر رہے ہیں، جمہوریت کو خطرہ، مسلم نون کی حکومت، یہ سارے معاملات وہ بہت اچھے ہیں، اور بھی بہت سارے لوگ ایکٹیو ہیں، شیروانیاں بھی سلنا شروع ہو گئی ہیں بہت ساری۔ اب میں کیا مسئلہ وہی ہے نا، پیپلز پارٹی کے سابق وزیر قانون ہیں، بڑے اچھے ہمارے دوست ہیں عدلیہ والی تحریک کے، وہ بڑے ایکٹیو آپ کو نظر آئیں گے، اچانک ایکٹیو ہو گئے ہیں وہ، اور بس یہیں پہ روک دیتا ہوں۔ اچھا، تو وہ قومی حکومت کا فارمولہ ہے کہ قومی حکومت ٹائپ چیز بن جائے، کہ اسی پارلیمنٹ کے اندر کوئی چینج آ جائے تو ساری پارٹیاں ایک دو لوگوں تیار ہیں، وہ تیاری ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ ایسے کوئی نوبت آ جاتی ہے تو پھر وہ لوگ مطلب انہوں نے پلان بھی اپنے ذہن میں وہ ایکٹیو ہیں مختلف حوالوں سے۔ نام میں کسی کا نہیں لے رہا، اس لیے کوئی ناراض نہ ہو مجھ سے، لیکن چونکہ گھوم رہے ہیں نام گھومنا شروع ہو گئے ہیں۔ ایک پیپلز پارٹی بھی ہماری بڑی محترم سابق وزیر اطلاعات ہیں، جو سفیر بھی نہیں ہیں، ان کا بھی نام نہیں لے سکتا میں، وہ بھی ایکٹیو، کافی لوگ ایکٹیو ہیں، سافٹ ہیں، یعنی وہ دوسری طرف بھی ان کی اچھی وہ ہے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی تھرو ہیں، اینٹی اسٹیبلشمنٹ بھی رہتے ہیں، ان کا اسٹانس بھی اچھا ہے، نیوٹرل، وہ ادھر سب گڈی اچھا چل رہا ہے۔ تو وہ ایک اگر ان ہاؤس چینج آتا ہے تو وہ سارے لوگ جو دوسروں کو قابل قبول ہیں وہ ایک دم سے ایکٹیو ہیں اس وقت، ٹھیک ہے۔ تو ایک تو یہ فارمولہ چل رہا ہے اور اس پہ کام ہو رہا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ وہ کنگ یعنی شطرنج کے آخر میں بادشاہ اور مورے ایک ہی ڈبے میں پیک ہو کے چلے جائیں، تو یہ بھی پاسبل ہے۔ یہ وہ ہے کہ اگر سپریم کورٹ آ جاتی ہے بیچ میں اور سپریم کورٹ کو اور فیصلہ دے دیتی ہے، یہاں پہ وہ غیر سیاسی اور ٹیکنوکریٹ کی بات چل رہی ہے، ٹیکنوکریٹ ہوتے ہی غیر سیاسی ہیں، یہ ایک عجیب مسئلہ ہے پارٹیوں میں، مطلب ایک تو پارٹیوں کے اندر ٹیکنوکریٹ جب آتے ہیں، ٹیکنوکریٹ سیٹ ہوتی ہے، ایک تو پولیٹیکل سیٹ ہوتی ہے نا، ایک ٹیکنوکریٹ سیٹ بھی ہوتی ہے، تو ٹیکنوکریٹ عموماً غیر سیاسی ہی ہوتے ہیں، ڈاکٹرز ہوتے ہیں، وکیل ہوتے ہیں، ان کی پارٹی کی ایفیلیشن ہوتی ہے، تو ٹیکنوکریٹ غیر سیاسی کے اوپر پھٹا پڑ گیا، لیکن وہ بھی ریزالو ہو گیا، جاوید ہاشمی صاحب اس پہ قائل ہو گئے اور وہ چل پڑے، ساتھ آ گئے۔ وجود احمد صاحب نے کلیئر کر دیا کہ وہ بھی ناراض نہیں ہے۔ اچھا، اب اس کی آپٹکس میں بتا رہا ہوں نا کہ اس کی آپٹکس اصل میں سائیکولوجیکلی جو ٹی وی اسکرین پہ آپٹکس ہے نا وہ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ اب یہ لمبا چلے گا۔ اب کسی نے مجھے ٹویٹ کیا کہ ڈاکٹر صاحب یہ تو جس حساب سے لانگ مارچ چل رہے ہیں، جس رفتار سے، تو یہ تو لگتا ہے کہ 4 گھنٹوں میں نہیں، یہ لگتا ہے کہ میاں صاحب کی حکومت کے خاتمے تک پہنچیں گے اسلام آباد۔ تو میں واقعی سوچ رہا تھا کیونکہ آج رات کو اسلام آباد آنا تھا، لیکن اتنے لوگ ہیں اور اتنا وہاں ٹریفک جام ہے کہ ابھی شاید داتا صاحب پہ پہنچیں گے عمران، یا پتہ نہیں لاہور میں نہیں نکلے، تو لاہور سے میرے خیال سے رات ہو جائے گی، پھر پورا دن چلے گا کل کا، تو پھر پرسوں تک آئیں گے، پتہ نہیں، کل تو بالکل نہیں ہونا چاہیے، کل تو انڈیا کا یوم آزادی ہے، ایسا نہ ہو کہ 15 اگست کو یوم آزادی منا رہے ہوں اسلام آباد میں، تو یہ ذرا ہال ہی رکھیں، یا تو آج رات کو آ جائیں یا پھر پرسوں پہنچیں، میرا مشورہ ہے۔ کل کا دن کل تو بھارت کی یوم آزادی کے دن آپ آزادی منانے پہنچ گئے، یہاں پہ دیکھیں نا، رات 12 بجے کے بعد تو انڈیا کی انڈیپینڈنس ڈے شروع ہو جائے گا، تو یہ بھی نیا رول ہے۔ اچھا، اینی وے اس کو آپ چھوڑیں۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ایک جو چیز امپورٹنٹ ہے وہ لاہور سے نکلنے اور اسلام آباد تک پہنچنے، وہ کہتے ہیں نا پیالی اور ہونٹوں کے درمیان جو کپ اور لپس کے درمیان جو فاصلہ ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے، اور وہ یہ رستہ ہے پورا، اور یہ وہ رستہ ہے جس میں یعنی اچھا برا سب کچھ ہو سکتا ہے، اللہ نہ کرے ہو، لیکن چانسز ہیں، کیونکہ غیر یقینی کی صورتحال، غیر یقینی، کیونکہ اتنے سارے لوگ رات کے وقت نکل رہے ہیں، سیکیورٹی ہے نہیں، اپنی سیکیورٹی ہے، چارج ہیں، ایموشنلی چارج ہیں، بیچ میں اور کلزم تنظیمیں بھی ایکٹیو ہیں اس وقت، تو وہ سارے ایشوز ہیں درمیان میں، اور اس کے اندر ایک پتہ نہیں بریک کے لیے کتنا وقت ہے آپ کے پاس؟ کل رات کو دیکھیں، میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ کل رات کو بڑے انٹرسٹنگ واقعات ہوئے۔ ایک تو یہ ہے کہ فوج نے خاموشی سے ایک میسج بھیجا ہے سارے پلیئرز کو، اور وہ یہ میسج بھیجا ہے کہ ہم اس پولیٹیکل ٹرموائل میں انوالو نہیں ہیں اور نہ ہم ہونا چاہتے ہیں۔ یہ میں نے ان کو بتایا تھا نا کہ دوپہر 3:43 پہ شہباز شریف صاحب کی آمد ہوئی، چودھری نثار صاحب کے ساتھ وہ جی ایچ کیو گئے اور اعلیٰ عسکری قیادت سے ملے کل دوپہر کو، اور اس کے بعد لیکن ان کو آرمی کا یہ کہنا ہے کہ جی ہم اس میں نیوٹرل ہیں۔ اچھا، اب اس کو مختلف، یہ بھی لاہور ہائی کورٹ کی طرح اس میسج کو بھی مختلف انداز میں لیا جا سکتا ہے کہ نیوٹرل ہیں وہ، یعنی الگ ہیں سیاسی پروسیس سے۔ اب اس پہ اپوزیشن تو خوش ہو گئی، وہ مارچر تو خوش ہو گئے کہ نیوٹرل ہے فوج، چلو جی ہمارے اگینسٹ نہیں جا رہی، لیکن حکومت پریشان ہو گئی، کیونکہ حکومت وہ کہہ رہے ہیں کہ جی سیاسی مسئلہ ہے اور یہ ہمارا کام نہیں ہے، پولیٹیکل، حکومت کو تو لگ رہا ہے ان کے خلاف سازش، نہیں وہ تو چھوڑ دینا، اب وہ یہ ڈر رہے ہیں، دیکھیں نا، میں ہوں
اور میرے ساتھ میرا ایک دوست جا رہا ہوں اور میرا جھگڑا ہو جائے کسی کے ساتھ, میری پٹائی ہونی شروع ہو جائے, دوست میرا کہے کہ میں نیوٹرل ہوں, یہ عجیب سی صورت حال ہو جائے گی نا. تو میں کہوں گا بھائی میری پٹائی ہو رہی ہے, تم نیوٹرل کیا مطلب ہے یار, مجھے بچاؤ, میری جان بچاؤ, یہ مصیبت سامنے سے مجھے کوٹنے آ رہے ہیں, مارنے آ رہے ہیں, تم اس وقت نیوٹرل ہو گئے ہو. تو اصل میں حکومت یہ پریشان ہے کہ یہ اس وقت یہ نیوٹرل ہو گئے. نیوٹرل ہونے کا مطلب ہے کہ سر ہم تو پولیٹیکل, دیکھیں نا سر, ہم تو پالیٹکس ہے, یہ تو پیور پالیٹکس ہے, ہمیں نہ انوالو کریں, سیاست میں انوالو نہ کریں. تو یہ بالکل ایسے ہی. تو میں کہوں گا بھائی خدا کا واسطہ, وہ بھائی میں تو اسی دن کے لیے 245 اور یہ سارے کھیل کر کے بیٹھا ہوا تھا, آرٹیکل کے کوئی رولا پڑے گا تو تم آ کے مجھے بچاؤ, تم کہہ رہے ہو میں نیوٹرل ہوں. تو وہ اب دوسرا میسج جب دوبارہ کیا ان کی طرف سے, اس کے نتیجے میں گورنمنٹ زیادہ پینک ہو گئی ہے کہ یہ کیا چکر ہے, اب ہمیں پولیٹیکلی ہینڈل کرنا ہے. اور نہیں لچک وہ عجیب سا ہو گیا نا وہ. اچھا اب ہمارے محترم انتہائی محترم اسحاق ڈار صاحب کمال کے آدمی ہیں وہ, میں تو ان کی بڑی عزت کرتا ہوں. وہ فرماتے ہیں 300 ارب کا نقصان ہوا ہے مارچوں کی وجہ. 300 ارب, یہ 300 ارب کنٹینروں میں کھائے گئے ہیں. یہ نقصان کہاں ہوا ہے, کنٹینر رکھنے میں اور اٹھانے میں نقصان ہوا ہے. اب 300 ارب کا نقصان ہو گیا. یہ میں 100 پیاز اور وہ والا معاملہ نہیں استعمال کروں گا, لیکن پہلے کنٹینر رکھے پھر کنٹینر اٹھیں گے, 300 ارب روپے ضائع ہو گیا اس میں. چلیں جی, عدالت جو ہے اس نے یہ جو فیصلہ دیا کل رات کو کہ جی یہ غیر آئینی ہے, سبحان اللہ, اس کی آپ کو پتہ ہے سماعت کب ہوگی؟ 12 ستمبر کو. یہ عدالت 12 ستمبر اگلے مہینے کی 12 تاریخ کو طے کرے گی کہ یہ مارچ جو ابھی ہو رہا ہے یہ غیر آئینی تھا یا آئینی تھا. اس کی تاریخ 12 ستمبر رکھ دی ہے. تو اس مارچ کا سٹیٹس کیا ہے جو اس وقت یہ 12 ستمبر کو طے ہوگا. 12 ستمبر کے لیے نوٹس جاری ہوا, اگلے مہینے کی کون جیتا ہے تیرے زلف سے سر ہونے تک. 12 ستمبر کو اس کی سماعت ہوگی کہ یہ جو مارچ ابھی ہو رہا ہے, یہ مارچ جو ہے یہ مطلب وہ کیا کہتے ہیں, وہ کیا تھا, وہ ساری رات داستان سنتے رہے, صبح پوچھ رہے ہیں زلیخا مرتی عورت تھا, یہ اس قسم کا کچھ قصہ ہو گیا. 12 ستمبر کو عدالت سماعت کرے گی. اچھا اس سے پہلے پتہ نہیں کیا ہونا ہے. اب اچھا ایک تو یہ ہو گیا. دوسری بات کل رات کو بڑی انٹرسٹنگ واقعات پیش آیا. بریک کا ٹائم ہو رہا ہے, نہیں ابھی وقت ہے. اچھا مجھے ڈر لگا رہتا ہے کہ آپ کی موومنٹ سے کہ بریک کا ٹائم آ رہا ہے. اچھا 2 منٹ بعد وقت نہیں آئے گا, میں آپ کو پہلے بتا دوں. اچھا کل رات کو بڑا انٹرسٹنگ واقعہ ہوا, اور وہ یہ واقعات ہوئے, یہ جو صبح سے دیکھ رہی ہے نا, گورنر پنجاب, گورنر سندھ, یہ بڑا رولا پڑا ہے کل رات کو. کل رات کو بہت رولا پڑا ہے. کل لیٹ نائٹ یہ رولا پڑا کہ طاہر القادری صاحب کے ماڈل ٹاؤن میں رہائش گاہ میں کھانا پینا سارا بند ہو گیا. آج بھی طاہر القادری صاحب کے کنٹینر گرا کے نکلے ہیں بائی دا وے, یہ ہٹے نہیں تھے کنٹینر تو چھوڑ کے بھاگ گئے نا. وہ تو جتنا ایک دن کا کرایہ اور پڑ رہا ہے نا, وہ تو میں نے کہا نا کنٹینر مافیا بھی تو لگی ہے نا, وہ حساب دے گی سر ہم کیا کرتے ہیں, کنٹینر پڑے ہیں ان کو, انہوں نے تو بعد میں بل بھیجنا ہے, ٹیکس پیئرز کے پیسے کھانے ہیں انہوں نے. اچھا اب رات کو کل بڑا انٹرسٹنگ واقعہ ہوا. یہ 3 بجے کی بات کی بات ہے, صبح سے لے کے. جب یہ معاملہ خراب ہو گیا, بہت زیادہ ڈیڈ لاک پیدا ہو گیا, یہ گرڈ لاک پیدا ہو گیا, تو ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین صاحب اس میں انہوں نے انٹروین کیا. ایک تو انہوں نے یہ انٹروین کیا نا جو پبلکلی کیا ہے, لیکن سب سے جو امپورٹنٹ رول ہے ان دونوں مارچز کو نکلوانے کا, وہ الطاف حسین صاحب نے رات کو پلے کیا. وہ آج صبح اگر یہ کنٹینرز نہ ہٹتے اور یہ مارچ کی اجازت نہ ہوتی دونوں کو, تو آج صبح الطاف حسین صاحب ہڑتال کی کال دینے والے تھے کراچی میں. اچھا کوئی گارنٹی نہیں. الطاف حسین صاحب جو ہے وہ ہڑتال کی کال دینے والے تھے کراچی میں. یہ 3 بجے کی بات ہے. تو 3 بجے کی بات کی انہوں نے گورنر سندھ نے, پھر طاہر القادری صاحب سے بات کی, گورنر پنجاب سے بات کی, اس کے بعد چودھری نثار صاحب سے بات کی, سعد رفیق صاحب بھی اس میں آ گئے بائی دا وے. میں نے کہا نا سعد رفیق صاحب بھی اب ذرا سودنگ افیکٹ کے ساتھ آ رہے ہیں, یعنی کہ وہ اچھی بات کر رہے ہیں, اور آگے اگر کوئی ان ہاؤس وغیرہ ہوتا ہے تو اس میں سعد رفیق صاحب ایک اچھے موضوع آدمی کے طور پہ لیے جا سکتے ہیں. تو اب یہ ہوا کہ وہ آج ہڑتال غالباً ہونے جا رہی تھی. تو رات کو یہ پھر جو لیٹ نائٹ اور ارلی مارننگ آورز حکومت پینک میں آ گئی کہ یہ کیا کراچی کا فرنٹ کھلنے والا ہے, اس حد تک آگے چلے گئے تھے ایم کیو ایم کے دوست. تو آج جو مارچ ہو رہا ہے اس کا بہت بڑا کریڈٹ الطاف حسین صاحب کی اس انٹروینشن کو جاتا ہے جو بظاہر انہوں نے ڈپلومیٹک کی, لیکن وہ کیریٹ اینڈ اسٹک تھی. میسج انہوں نے یہ دے دیا تھا کہ اگر نہ کھولا گیا, ان کا رستہ نہ ہٹایا گیا, کنٹینرز نہ ہٹائے گئے, کھانا نہیں پہنچایا گیا, غیر جمہوری طور پہ ان کے خلاف کوئی قدم کیا گیا, دونوں کے بارے میں انہوں نے تحریک صاحب, تو کراچی کے اندر ہڑتال کر دیں گے. اس کے بعد پھر یہ پینک میں سارے فیصلے ریورٹ ہوئے, اور یہ فیصلے میں دوبارہ بتا دوں, وزیر اعظم صاحب جب صبح جا رہے تھے
जिस वक्त परचम खुशाई के लिए जो ईवान सदर में हुई है सुबह, ममनून हुसैन साहब भी थे जिसमें, रात को तो ममनून साहब को बुलाया नहीं बेचारा, पता नहीं क्यों नहीं बुलाया, और रात में क्यों किया खुदा जाने, और वो अजीब कंफ्यूज से सारे परेशान से बैठे हुए थे, जो मैंने सुबह भी कहा था मजा नहीं आया सबको देख के, बॉडी लैंग्वेज अच्छी नहीं थी सबकी जो रात को थे उसमें, जिसमें आजादी की तकरीब में। तो सुबह जो तकरीब होनी थी उसमें जाने से पहले ये फैसला बता दिया गया था कि सर ये क्राइसिस क्रिएट हो रहा है। फौज ने भी मैसेज दे दिया था कि सर हम न्यूट्रल हैं, और दूसरा ये कि सर ये देख लें कराची का फ्रंट खुलने वाला है। इंटेलिजेंस एजेंसीज ने रिपोर्ट दे दी थी, और पॉलिटिकल फिगर्स ने भी, इंक्लूडिंग चौधरी निसार और ख्वाजा साद रफीक। ठीक, डॉक्टर साहब इसको फर्दर डिस्कस करते हैं। नाज़रीन आपको बताते चलें 8:03 पे दोबारा हाजिर होंगे, खसूसी ट्रांसमिशन जारी है, देखते रहिए न्यूज़ 1।